बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी दिसंबर 2021 की मंथली कम वीकली प्रोडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। यानी हम मंथली प्रोडिक्शंस जो है वो 4 हफ्तों को जो है वो मद्देनज़र रखते हुए उनके मुताबिक आपको बताते हैं। इसमें जो 2-3 चीज़ें जो 12 स्टार्स के लिए अहम हैं वो ये है कि ये महीना जो है इसमें बेसिकली ज़्यादातर जो दिन हैं वो ग्रहण के असरात के ज़ेरे असर हैं। यानी एक ग्रहण 19 नवंबर को गुजरा, दूसरा 4 दिसंबर को आ रहा है। दरमियान में शेक हैंड का टाइम है, एनर्जीज़ बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट हैं, नेगेटिव असरात बहुत ज़्यादा बढ़े हुए हैं और ये असरात जो हैं वो 20 दिसंबर तक तो एज़ इट इज़ कैरी करेंगे। इसलिए 12 स्टार्स में जो अगर आप जो है वो पहले 20 दिन के बारे में जानना चाहते हैं तो पहले 20 दिन ज़्यादातर ग्रहण की जो वीडियो हमारी अपलोडेड है सूरज ग्रहण की, उसको देख लीजिएगा। उसमें हमने बड़ी तफसील से बताया हुआ है। स्टार्स के तकरीबन हालात वही रहेंगे जो उस ग्रहण वाली वीडियो में बताया गया है। अब दूसरी बात ये है कि चूँकि दिसंबर के बिल्कुल दूसरे हफ्ते में कोशिश करेंगे कि हम आपको जो है वो ईयरली प्रेडिक्शंस भी जो है वो अपलोड कर दें, तो नया साल चढ़ने से पहले पहले साल की प्रेडिक्शंस भी अपलोड हो जाएंगी, तो उसमें भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होगी। इसलिए हम कोशिश करेंगे कि ये वीडियोस जो है वो ज़्यादा लेंथी ना हो। सेजिटेरियस की बात कर लें तो सेजिटेरियस के लिए एक जबरदस्त वक्त है। ये महीना गो के ग्रहण के ज़ेरे असर है, लेकिन इसके बावजूद इनकी खुद एतमादी में इजाफा हो रहा है, इनकी दिलेरी में इजाफा हो रहा है। अगर ये अपने आप को मजबूत रखेंगे, अपने मुखलिस लोगों को अपने साथ रखेंगे, जज्बाती होकर अपने मुखलिस लोगों को अपने से अलहदा नहीं करेंगे, अल्लाह की कुर्बत का एहसास रखेंगे, तो फिर इनके तमाम दुश्मन जो है वो ज़ेर होते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त माली मामलात बेहतरी की तरफ आ रहे हैं, थोड़ा सा जज्बातियत आ सकती है, रुकावट आ सकती है, लेकिन इसके बावजूद तरक्की और अल्लाह की करम नवाजी इनके शामिल हाल रहेगी। बिगड़ते हुए काम संवरते हुए भी नजर आ रहे हैं। हाँ, अलबत्ता इनको एहतियात करनी है, जैसा कि मैंने बिल्कुल शुरू में कहा कि अपने मुखलिस लोगों को जो है वो जज्बातियत से अपने से अलहदा नहीं करना, जज्बाती नहीं होना। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपके ऊपर करम नवाजी फरमाएगा। मईशत के हवालों से अगर हम बात कर लें तो मैन्युफैक्चरर्स जो है उनके लिए बहुत ज़बरदस्त टाइम है। इसके अलावा वो लोग जिनका ताल्लुक सियासत से है, समाजी शोबों से, उनके लिए बहुत ज़बरदस्त टाइम है। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा टाइम है। चीज़ें बहुत बेहतरी की तरफ आ रही हैं। इंशाअल्लाह इनके मामलात बहुत बेहतर हो जाएंगे। सदका, जैसे मैंने अर्ज किया कि इनको बहुत ज़रूरत है देने की, नज़र लग सकती है, कोई जादू वगैरह है तो वो बढ़ सकता है। तो महीने का जो मेन सदका है, जो यानी इस महीने में सबसे ज़्यादा इनको सपोर्ट करेगा, वो किसी नमकीन चीज़ का, जर्द रंग की नमकीन चीज़ का सदका है। कोई नमकीन चीज़ किसी भी तरह की वो अगर दे दें, भले चने की दाल पका के दे दें, भले जो है वो सफ़ेद चने जो है वो पका के दे दें, तो ये महीने का सदका हो जाएगा। पहले हफ्ते में इनका सदका जो बनेगा वो जर्द रंग के कपड़े का, दूसरे हफ्ते में इनका सदका अंडे का, एक या एक से ज़्यादा अंडे, और तीसरे हफ्ते में इनका जो है वो सफ़ेद लोबिये का सदका, और चौथे हफ्ते में इनका सदका दूध का होगा। इंशाअल्लाह ताला मालिक इनके ऊपर करम नवाजी ज़रूर फरमाएगा और इनके मामलात बेहतर हो जाएंगे। हाँ, मोहब्बत के मामलात में उलझाव जो है वो बहुत वाज़े तौर पे देखा जा सकता है। मोहब्बत में बेएहतियाती नुकसान का बायस बन सकती है। मोहब्बत में बेएहतियाती मामलात में खराबी का बायस बन सकती है। मोहब्बत में बेएहतियाती जो है वो किसी जिनसी जुर्म का हिस्सा बनने में भी आपकी मददगार हो सकती है। इनसे इंतहाई गुरेज कर लें। मनफी किस्म के रिलेशंस, मनफी किस्म की मोहब्बत जो है वो आपकी बदनामी और रुसवाई का बायस भी बन सकती है, इसलिए बहुत एहतियात कीजिए। शादी के लिए, खास तौर पे लव मैरिजेस के लिए ये वक्त बहुत अच्छा है। लव मैरिजेस प्लान करने के लिए बहुत अच्छा टाइम है। आगे बढ़ें, अपनी मोहब्बत को मस्बत जज्बों के तहत जो है वो शादी की तरफ लेके जाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह आपके ऊपर करम नवाजी फरमाएगा। अरेंज मैरिजेस के लिए भी चीज़ें बहुत अच्छी हैं, और इसके अलावा लस्ट की पीक थोड़ी सी बढ़ रही है, लेकिन वो इतना ज़्यादा बड़ा मसला नहीं होगा। अब आ जाते हैं जी जेम ऑफ द मंथ पे। तो जेम ऑफ द मंथ खास तौर के ऊपर इनके लिए जो सबसे ज्यादा सपोर्ट करेगा वो पेरिडॉट है। पेरिडॉट जो है उसको जरूर पहन लें, इंशाअल्लाह ताला मामलात बहुत बेहतर हो जाएंगे, आपकी चीजें बेहतरी की तरफ आएंगी और आपके अंदर एक सुकून का एलिमेंट भी जाहिर होगा।
اب آ جاتے ہیں جی ذرا ان کے ہیلتھ کے معاملات کی طرف. تو ہیلتھ کے معاملات ان کے اس وقت بہتری کی طرف ہیں. ہیلتھ کے معاملات میں ان کو چیزیں بہتری کی طرف نظر آ رہی ہیں. خاص طور پہ وہ لوگ جن کے آنکھوں سے ریلیٹڈ کوئی مسائل تھے, جن کی کوئی یادداشت میں کوئی کمی ہو رہی تھی, یا کوئی سکن کی پرابلمز تھیں, تو وہ بہتری کی طرف آ رہے ہیں. لیکن اس وقت ان کی ہارٹ یعنی ان کا دل, ان کا لیور اور ان کا لوور ابڈومن جو ہے وہ سینسٹیوٹی کی طرف ہے, یعنی وہ ان کے سینسٹیو باڈی پارٹس ہیں, اس میں احتیاط کر لیں. بڑی بیماری تو کوئی نہیں ہوگی, لیکن پھر بھی احتیاط اگر کر لیں گے تو بہت بہتر رہیں گے. اگر بے احتیاطی کریں گے تو کوئی نہ کوئی بیماری جو ہے وہ آپ کو لگ سکتی ہے. اپنی ڈائٹ میں خاص طور کے اوپر کھجور اور انگور کا استعمال جو ہے وہ بڑھا دیں. اگر انگور نہ ہو تو پھر گریپ فروٹ یعنی چکوترے کا استعمال جو ہے وہ بڑھا دیں. انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کے اوپر کرم نوازی فرمائے گا, آپ کے معاملات بہتر ہو جائیں گے. اب آ جاتے ہیں جی ان کے جو ہے وہ لکی نمبر آف دا منتھ کے اوپر. تو لکی نمبر آف دا منتھ ان کا جو ہے وہ سب سے زیادہ ان کو سپورٹ کرے گا. پہلے ہفتے میں جو ہے وہ 1, دوسرے ہفتے میں 8, تیسرے ہفتے میں 7 اور چوتھے ہفتے میں 5 ان کو سپورٹ کرے گا. لکی ڈیز کا ذکر بھی کر لیں تو لکی ڈیز کا ذکر کر لیتے ہیں. ان کے لکی ڈیز میں پہلے ہفتے میں ان کا جو ان کو لکی ڈے ان کو سپورٹ کرے گا, پہلے ہفتے میں اتوار کا دن, دوسرے ہفتے میں پیر, تیسرے ہفتے میں جمعہ اور چوتھے ہفتے میں جمعرات ان کے لیے لکی ہوتے ہوئے بڑے واضح طور پہ دیکھے جا سکتے ہیں. سفر کی بات کر لیں تو سفر ان کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان لینڈ ٹریول زیادہ سپورٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ابراڈ کے ٹریولز میں بھی ان کو کامیابی ہے, امیگریشن کے حوالے سے بھی کامیابی ہے. اس کے علاوہ ان کو جو ہے وہ ریلیجس ٹریول اور اسٹڈی ٹور جو ہیں وہ بھی ان کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. انشاءاللہ ان کے معاملات بہت بہتری کی طرف آئیں گے اور ان کی چیزیں بہتری کی طرف آتی جائیں گی. خاص طور پہ اسٹڈی کے حوالے سے ہائر اسٹڈیز کے لیے جو اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پی ایچ ڈیز وغیرہ کے لیے ایک ملک سے دوسرے ملک ٹریول کرتے ہیں, ان میں کامیابی کا تناسب بہتر ہوتا ہوا بڑا واضح دیکھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ ریلیجس ٹریول بھی ان کو برکت دیتا ہوا نظر آ رہا ہے, یعنی اوور آل جو ہے وہ سفر ان کے حوالے سے بہت بہتر ہے. اب اگر آ جاتے ہیں تو لکی کلرز کا ذکر بھی کر لیں تو لکی کلر ان کے لیے جو ہے پہلے ہفتے میں یلو, لائٹ یلو یعنی آف وائٹ سے یلو کی جتنی ٹونز ہیں وہ, دوسرے ہفتے میں بلو یا پرپل کی ٹونز ان کو بہت زیادہ راس آئیں گی, تیسرے ہفتے میں میرون کی ٹونز ان کو راس آئیں گی, اور چوتھے ہفتے میں سلور یا لائٹ گرے کی ٹونز جو ہیں وہ ان کو بہت زیادہ راس آئیں گی. اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں تو اسٹوڈنٹس کا تو میں نے ذکر کر دیا. اسٹوڈنٹس کا بلکہ ویسے بتا دیں, اسٹوڈنٹس میں وہ اسٹوڈنٹ جن کا تعلق انڈسٹریل انجینئرنگ سے ہے ان کی کامیابی کا تناسب بہت زیادہ ہے. میڈیسن کے حوالے سے ہائر اسٹڈیز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں, یا وہ اسٹوڈنٹ جن کا تعلق پی ایچ ڈی یا پوسٹ ڈاک سے ہے, وہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ ان کے لیے بہت زبردست کامیابی ہے. اور ڈسٹینس اسٹڈیز کے بارے میں جیسے میں نے ابھی ذکر کیا تو ڈسٹینس اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹس بھی جو ہے وہ بہت کامیابی کی طرف جاتے ہوئے بڑے واضح طور پہ دیکھے جا سکتے ہیں. لا اسٹڈی اور جو ہے وہ آرائش و زیبائش یعنی بیوٹیفیکیشن سے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹ جو ہیں ان کو تھوڑی احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. ان کا دھیان اپنی اسٹڈی سے ہٹ سکتا ہے جو ان کے ریزلٹس کو ہٹ کرے گا. اب آ جاتے ہیں جی سورت آف دا منتھ. تو سورت آف دا منتھ میں ان کے لیے جو سب سے زیادہ سپورٹیو سورت ہے وہ سورہ مزمل ہے. سورہ مزمل ڈیلی ایک مرتبہ ضرور تلاوت کر لیں, انشاءاللہ اللہ کرم نوازی فرمائے گا, معاملات بہتر ہو جائیں گے. اور درود پاک, درود ابراہیمی خاص طور کے اوپر اپنی ڈیلی روٹین میں رکھیے. زیادہ سے زیادہ سرکار ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں, یقیناً کامیابی آپ کے قدم چومے گی. ہاؤس وائفز کا ذکر کر لیں تو ہاؤس وائفز کے لیے چیزیں جیسے میں نے عرض کیا کہ محبت فاتح عالم, تو محبت سے اپنے گھر کو سینچیں, اپنے جو ہے وہ بچوں پہ دھیان دیں, اپنے ہسبینڈ کو, ہسبینڈ کی نیڈز کو دھیان میں رکھیں. انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو کامیابی سے ہمکنار ضرور فرمائے گا اور آپ کا گھر بہت مضبوط رہے گا. ٹپ آف دا منتھ کی بات کر لیں تو ٹپ آف دا منتھ اس وقت بے احتیاطی اور غیر اخلاقی رویے آپ کو پہلے 3 ہفتوں میں بہت زیادہ نقصان دے سکتے ہیں. بدنامی, رسوائی بھی مل سکتی ہے اور کوئی قانونی پیچیدگیاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں. چوتھے ہفتے میں تیز رفتار ڈرائیونگ سے آپ گریز کر لیں.
کیونکہ سڑک کا اینگل آپ کے ذائچے میں آپ کو دباؤ میں لیتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔